माना कि तुम चारों को जंगल आने का बोला था, लेकिन ये शर्त तो नहीं रखी थी मैंने कि चुड़ैलें बनकर ही आना। अरब ने इन चारों बहनों के कपड़ों पर चोट करते हुए कहा, क्योंकि चारों ने ब्लैक पैंट के साथ ब्लैक कोट और वाइट शर्ट पहनी हुई थी। और ख़ुद के बारे में क्या ख्याल है? माइसा ने उबरूज खाकर अरहम से कहा, जो खुद रेड टी शर्ट के साथ ब्लैक कोट और ब्लैक ही पैंट पहने हुआ था। मेरी तो जंगल की चुड़ैलों के साथ रिश्तेदारी है, अगर किसी ने खाने पर इनवाइट कर लिया बस इसलिए। अरहम ने कंधे झुकाकर कहा तो अनान और माइसा का अरहम की बात पर कहकमा गूंजा। अनान, मेरे बैग में गैस वाली बॉल्स नहीं रखी थी? निबाल ने अपना बैग खंगालते हुए पूछा तो सबने हैरानगी से अनान की तरफ देखा। हयाम सबके लिए बैग्स लेकर आई थी जिसमें ज़रूरत का सामान रखा था, ताकि अगर वो आगे पीछे हो तो इनके पास अपनी हिफाजत का सारा सामान हो। निबाल की बात पर हयाम ने पीठ से बैग उतारा और माइसा और अरहम ने भी जल्दी से अपना बैग उतार कर देखना शुरू किया, जिनमें सिर्फ पिस्टल और ब्लेड्स के अलावा कुछ और चीज़ें थीं। सिर्फ अयाम के बैग में चंद गैस वाली बॉल्स थी, जबकि अनान मासूमियत से इनकी तरफ देख रही थी। अनान, मेरा तो दिल तो कर रहा है तुम्हारा गला दबा दूं, जंगली औरत। निबाल ने दांत पिसकर कहा तो अना भी खिसियानी हंसी हंस दी। अनान, जब बैग पैक कर रही थी तो रखी क्यों नहीं बेटा? अरहम ने तासुब से सर हिलाते हुए कहा, वो एक्चुअली भाई मैं बोर हो रही थी तो मैं इनके साथ खेलने लग गई, और फिर मुझे याद ही नहीं रहा इन्हें रखना भी है। अनान ने मासूमियत से आंखें टपटपाते हुए कहा तो निबाल ने खौन खान नज़रों से देखा, वो खेलने वाली चीज़ थी क्या जो तुम खेलने लग गई? अनान की टांग पर ठोकर मारते हुए कहा तो अनान ने दांत पीसकर निबाल को देखा। अब बस भी करो और ये लो, एक एक रख लो, और जहाँ ज़्यादा ज़रूरत महसूस हो वहाँ इनका इनका इस्तेमाल करना। हयाम ने अपने बैग में से निकाल कर इनकी जानिब बढ़ाई तो निबाल और माइसर ने इसके हाथ से थाम ली, जबकि अनान वैसे ही रूनी शक्ल बनाकर खड़ी हुई। पकड़ लो अनान, अब जो होना था वो तो हो गया। हयाम ने ज़बरदस्ती अनान को पकड़ाते हुए कहा, मैंने कौन सा जानबूझकर किया है? मासूम से आंखें टपटपाते हुए कहा तो माइसा ने अपने ड्रामेबाज बहन की अदाकारी देकर गहरी सांस भरी। पिस्तल लोड है ना तुम लोगों की? अरहम ने कदम आगे बढ़ाते हुए कहा, जिस पर इन चारों ने इस्पात में सर हिलाया। झाड़ियों से होते हुए वो अपनी मंजिल की तरफ रवा थे। मैप निकालो हयाम, अरहम ने पलटकर हयाम से बोला तो इसने मैप निकाल कर नीचे ज़मीन पर रखा। झरने से 50 फीट और रोड से 180 फीट। हम लोग रोड साइड से आए हैं और अब तक 100 फीट तो हो गया होगा। अब मज़ीद आगे इसी फीट तक चलना है। हयाम ने मैप पे हाईलाइट किए गए पॉइंट्स को देखकर कहा तो इन सब ने समझने के अंदाज में हाँ में सर हिलाया। 1 मिनट, बेसमेंट का दरवाज़ा अनान को लॉक करना था ना? माइसा ने कुछ याद आने पर रुककर अनान की जानिब रुक कर करके कहा, जिस पर अनान ने सब टड़ा कर इन चारों की जानिब देखा। अनान, कह दो कि तुम दरवाज़ा लॉक कर आई हो, क्योंकि उस कैसर हयात और पप्पो को मैंने बांधा नहीं था। हयाम ने झंझलाते हुए कहा, नहीं मतलब मैं कर आई हूँ, अब मैं इतनी भी कामचोर नहीं हूँ। अनान के कहने पर इन चारों ने सुकून का सांस लिया और अपने कदम आगे बढ़ाए। उफ, मैं कैसे भूल गई, लेकिन सिक्योरिटी तो है ना, और वैसे भी वो तो बेहोश थे, कुछ नहीं होता। खुद से बड़बड़ाते अनान ने अपने कदम इनके पीछे लिए। मतलूबा जगह पहुंचकर उन्होंने इर्द-गिर्द देखा। ये वही जगह थी जहाँ इस दिन हयाम आई थी। वही झोपड़ी और टेंट वहाँ मौजूद थे। 75 यहाँ हो रहे हैं। टेंट के यहाँ बाहर तो मतलब रास्ता इसके अंदर है। अरहम ने पुरजोश लहजे में कहा तो हयाम ने इसे पीछे करके कदम अंदर रखे। हयाम ने एक जगह पर पाँव मारते हुए कहा तो अरहम ने नीचे बैठकर जगह का जायज़ा लेना शुरू किया और फिर अपने बैग से बारीक चाकू निकाल कर इस जगह के इर्द गिर्द फेरना शुरू किया तो मिट्टी साइड पर होने लगी, जिस पर अरहम ने चाकू थोड़ा अंदर को घुसाया तो वो छोटा सा लोहे का गेट ऊपर को हो गया, जबकि अनान लोग तजस्सुस से इस जगह को देख रही थी। दरवाज़ा जैसे ऊपर को हुआ, नीचे सीढ़ियाँ दिखाई दी, जिस पर अरहम ने हयाम की तरफ देखकर सर हिलाया और इन सीढ़ियों से नीचे चला जाना शुरू किया। ऐसे ही फिर वो चारों इसके नीचे उतरी। वो जैसे ही नीचे उतरे तो वो जगह इन्हें किसी गुफा की तरह लगी, जिसमें कई रास्ते बने हुए थे। हर रास्ते में आग जलाकर रोशनी की गई थी। बहुत ही कोई रोमांटिक लोग हैं ये तो। अनन ने जगह का जायज़ा लेते हुए कहा तो माइसा ने घूर कर इसे देखा। यहाँ पर 6 रास्ते हैं। मैं पहले जाता हूँ, हयान तुम दूसरे, अनन तुम तीसरे में जाओगी, और निपाल और माइसा तुम इन दोनों में। अरब ने सब रास्तों की तरफ इशारा करके कहा तो उन्होंने इस्पात में सर हिलाया। मैप के हिसाब से ये रास्ते अख्ताम पर एक दरवाजे पे ख़त्म होते हैं, जहाँ इनका मीटिंग रूम है। इन सब से गुजरते हुए हमें वहीं जाना है। हयाम ने कहा तो इन सब ने अपने कदम आगे बढ़ाए। उफ, इतनी ठंड, ऊपर से ये पानी, बिसाम ने कपकपाते हुए कहा और अपने कदम आगे बढ़ाए।
जैसे ही वो लोग टेंट में दाखिल हुए तो इन्हें वो दरवाज़ा खुला हुआ दिखा। या वो लोग इसे बंद करना भूल गए या तो यहाँ कोई और भी आया है। शामिर ने पलट कर हिसाम को देखा, जो खुद पर पुरजोश नज़रों से इस जगह को देख रहा था। कहीं हयाम तो नहीं? दानिश ने सोचते हुए कहा। तो शामिर ने इस्पात में सर हिलाया। हो भी सकता है, क्योंकि वो पुलिस वाला भी वापस आ गया है। इसके वापस आने की वजह से ही वो डिले कर रहे थे। शामिर ने उठते हुए कहा। तो पुलिस वाले के जिक्र पर फातिन और सामने जबड़े भीजे। तो फिर अल्लाह का नाम लेकर दाखिल हो, कहीं वो किसी मुश्किल में न फंस जाए। दानिश ने कदम सीढ़ियों की जाने बढ़ाते हुए कहा। इन लोगों ने भी इस्पात में सर हिलाकर इसके पीछे कदम लिए। वो लोग भी एक साथ नहीं गए होंगे, तो हम भी अलग अलग रास्तों पर जाते हैं। फातिन ने कहकर कदम आगे बढ़ा और इन सब रास्तों को देखने लगा। मैं इस पहले रास्ते से, हसन तुम साथ वाले और फातिन तुम तीसरे से जाना, और दानिया और बसाक तुम इस रास्ते से एक साथ जाना। शामिर ने हाथ से इशारा करते हुए कहा। तो इन सब ने इस्पात में सर हिलाया और अपने कदम शामिर के बताए गए रास्तों की जाने बढ़ाए। स्वागत नहीं करोगे हमारा? हयाम ने मुस्कुराते हुए सामने पीठ के खड़े गार्ड्स को कहा, जो निस्वानी आवाज़ सुनकर एक झटके में इसकी जानिब उड़े। इनमें से एक हयाम की जानिब पड़ा तो हयाम ने अपने दोनों हाथ जमीन पर रखकर कलाबाजी लगाई, तो उसके दोनों पाँव जमीन वाले की थोड़ी पर लगे, जिससे वो मुंह के बल नीचे गिरा। अपने दोनों हाथों से दूसरे शख्स की टांगों को पकड़कर नीचे गिराया और अपने जैकेट में लगे चाकू को निकालकर दोनों की गर्दनों पर वार किया। शोर की आवाज़ सुनकर छोटे छोटे दरवाजे से कुछ लोग बाहर बाहर निकल आए। इससे पहले हयाम बैग में हाथ डालकर वो गैस निकालती, उन्होंने हयाम पर हमला शुरू कर दिया। एक शख्स ने अपने हाथ में पकड़ी रॉड से हयाम पर वार करना चाहा, जिसे पीछे को झुका हयाम ने नाकाम बना दिया और सीधे होकर इस पर गोली चलाई तो वो मुंह के बल गिर गया। जबकि दूसरे शख्स ने वही रॉड उठाकर हयाम पर वार करना चाहा, तो हयाम ने अपने हाथों में रॉड पकड़ ली और अपने दाएं जानिब से आते शख्स के पीठ पर टांग मारकर इसे पीछे को धक्का दिया और अपने सामने खड़े शख्स की तरफ मुतवज्जा ही रॉड पर जोर डालकर अपनी तरफ किया, जिससे वो शख्स हयाम की तरफ लड़खड़ाया। तो हयाम ने अपने सर से इसके सर पर टक्कर मारी तो वो लड़खड़ा कर पीछे गिरा। अपने पीछे किसी शख्स की मौजूदगी महसूस करके जैसी पलटी, एक शख्स हयाम पर बंदूक ताने खड़ा था। अभी वो वार करता कि पीछे से किसी ने इसकी गर्दन पर बाजू डालकर एक झटका दिया, जिसके बायस वो ज़मीन बोस हो गया। अपने सामने हसाम को देखा। हयाम के होठों पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट ने अहाता किया, जबकि हसाम खौंखार तेवर लिए हयाम की जाने पड़ा। हयाम का बाजू शिद्दत से अपनी गिरफ्त में लेकर इसकी पीठ से लगाकर इसे खुद में बींच लिया। ये जो तुम्हें मरने का शौक है ना, एक बार यहाँ से सही सलामत निकल जाए, फिर अपने हाथों से पूरा करूँगा। दबे दबे लहजे में गर्रा कर कहा। तो हयाम ने मुंह बसोर का हसाम को देखा। आप मुझे मारेंगे? मासूम में से आंखें टपटपाते हुए कहा। तो हसाम ने अपने जबड़े बीच कर खुद पे जब्त किया। एक बार और मरने की बात की तो यहाँ से निकलने का भी इंतज़ार नहीं करूँगा। सख्त लहजे में एक एक लफ्ज़ पे जोर देकर कहा। तो हयाम ने अपना नीचे वाला होठ दांतों तले बुरी तरह से कुचला। हयाम की इस हरकत पे हसाम ने नागवार नज़रों से इसकी जानिब देखा और अपने अंगूठे से इसका लब आज़ाद करवाया। पहले अंदर वालों से निपट लूँ, फिर तुम्हारा इलाज भी करता हूँ। हयाम का हाथ अपने हाथ में मजबूती से थामे कदम अंदर की जानिब बढ़ाए। अनान जिस जानिब आई थी वो जगह इसे कोई जेल ही लगी। बड़ी बड़ी सलाखों के पीछे लड़कियों के चेहरे को कपड़े से ढाँप कर इन्हें कैद किया गया था। इनकी हालत देख अनान ने सख्ती से अपने लब पीछे, अपने दोनों हाथों में पिस्टल थामी और कदम आगे बढ़ाए। अनान की प्रैक्टिस इतनी अच्छी हुई थी कि वह दोनों हाथों में भी पिस्टल थाम कर चला सकती थी, जबकि अनान की निस्बत नेपाल कराटों में बेस्ट थी। ओए तुम कौन हो? एक नशे में धुत आदमी लड़खड़ाते हुए अनान की जाने पड़ा। तो अनान के होठों पर तंजिया मुस्कुराहट आई। तुम लोगों के बुरे कामों का अंजाम हूँ मैं, तंजिया लहजे में कहकर इस शख्स के सर का निशाना लगाया। किसी की गिरने की आवाज़ से अगली सलाखों से कुछ लोग निकल कर बाहर आए। अनान को वो भी इस वक्त नशे की हालत में दिखे। वो तो अनान में हिम्मत नहीं थी कि वो इन लड़कियों की जुड़ी हालत देख पाती, इसलिए इसने इनके जानिब देखे बगैर कदम आगे बढ़ाए कि वो पहले इन शैतानों को अंजाम पर पहुंचाना चाहती थी। लेकिन अब इसे अंदाज़ा हुआ था कि पिछले रह जाने वाली सलाखों में भी कुछ लोग होंगे, शायद वो भी इनकी तरह नशे में धुत थे कि अनान की मौजूदगी को महसूस नहीं कर सके। वो लड़खड़ाते हुए अनान की जानिब बढ़े थे, जब अनान ने मुस्कुराते हुए अपनी पिस्टल बेल्ट में लगाई और कदम इनकी जानिब बढ़ाए। इससे पहले वो इस पर वार करते अनान ने इन्हें धुनक कर रख दिया, फिर अपनी जैकेट से चाकू निकालकर इन सब की आंखों में घुसा दिया। अब देख के दिखाओ अपनी जान। इन गलीज नज़रों से किसी को दांत पीसते हुए चिल्ला कर कहा कि तभी अपने पीछे गोली चलने की आवाज़ पर अनान ने सराय से पलट कर पीछे देखा, जहाँ फातिन ने अनान के पीछे खड़े शख्स पर गोली चलाई थी।
سرگوشی سے بھی کم آواز میں فاتن کا نام لیا، جس کی آواز شاید انان کے کانوں میں بھی نہیں پہنچی تھی، جبکہ فاتن کو اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اگر اسے آنے میں دیر ہو جاتی، اس سے آگے تو وہ سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ انان کو دیکھ کر اپنے بازو وا کیے تو فاتن کا اشارہ سمجھ کر انان زمین سے اٹھتے ہوئے بھاگنے کے انداز میں فاتن کے گلے آ لگی، اپنے دونوں بازو مضبوطی سے فاتن کی گردن میں باندھ لیے، جس پر فاتن نے انان کو خود میں کھینچ لیا۔ محبت سے چور نم لہجے میں پکارا تو فاتن کا دل الگ ہی لائے پر دھڑکا۔ کی جان، انان کو خود میں بیچتے ہوئے شدت سے کہا، تو انان نے اپنا چہرہ فاتن کی گردن پہ چھپا لیا۔ اپنی گردن پر نمی محسوس کر کے فاتن نے تڑپ کر انان کا چہرہ اپنے سامنے کیا، جو سر جھکائے رونے میں مصروف تھی۔ وٹ ہیپنڈ یار؟ انان کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے فکر مندی سے استفسار کیا، تو انان نے نم پلک اٹھا کر فاتن کی طرف دیکھا اور اس کے ساتھ اپنے چہرے سے ہٹائے۔ مرنے دیتے مجھے، بچایا کیوں؟ یہ موت تو اس موت سے آسان تھی جو کل تم نے مجھے اپنے لفظوں سے دی تھی۔ انان کے نم لہجے میں کہنے میں فاتن نے اپنی مٹھیاں بھیجی۔ اگر اب تم نے مزید ایسی بکواس کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں فاتن نے سرد لہجے میں کہا، تو انان نے سر جھٹک کر اپنے قدم آگے بڑھائے کہ تبھی اس کے آگے بڑھتے قدم ساکت ہو گئے جب فاتن نے پیچھے سے اسے اپنے سار میں لے کر اپنا چہرہ اس کے بالوں میں چھپایا۔ فاتن راجپوت تم پر مرتا ہے تمہارے کہنے پر ہنستے ہنستے موت کو گلے لگا بھی سکتا ہے، مگر تمہارے بغیر جی نہیں سکتا، شدت بھرے لہجے میں سرگوشی کرتا وہ انان کو کپ کپانے پر مجبور کر گیا۔ گردن مڑ کر انان نے فاتن کی طرف دیکھا، جو آنکھوں میں جذبات کا ٹھاٹھے مارتا سمندر سے ہی دیکھنے میں محتاط۔ انان کے دیکھنے پر ہونٹوں پہ دلکش مسکراہٹ آئی، جھک کر انان کے ماتھے پر اپنا لمس چھوڑا اور آگے ہو کر اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ پہ تھاما اور قدم آگے کی جانب بڑھائے کہ تبھی اپنے ہاتھ پر دباؤ محسوس کر کے پیچھے دیکھا، جہاں انان نم آنکھوں سے اس کی طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ اور تمہیں کیوں لگتا ہے فاتن راجپوت کہ میں تمہارے بغیر جی لوں گی؟ فاتن کے ہاتھ کو جھٹکا دے کر اپنی جانب کھینچا۔ یہ تو ناممکن سی بات تھی کہ وہ اسے اپنی جگہ سے ہلا بھی سکتی تھی، مگر اپنی جنگلی بلی کے بیوی کے لیے فاتن اتنا تو کر ہی سکتا تھا۔ میں صرف اپنی صبح کا آغاز اور رات کا اختتام تمہارا چہرہ دیکھ کر نہیں کرنا چاہتی تھی، میں ہر وقت تمہیں اپنی نظروں کے سامنے دیکھنا چاہتی ہوں۔ اب اسے میرا پاگل پن کہو یا کچھ بھی، میں مرتے وقت بھی تمہارا چہرہ اپنی آنکھوں میں بسا کر مرنا چاہتی ہوں، سمجھے تم؟ فاتن کی جیکٹ کو اپنے ہاتھوں میں دبوچتے ہوئے نم لہجے میں کہتی، وہ فاتن کو سیدھا اپنے دل میں اترتی ہوئی محسوس ہوئی۔ انان کے بالوں میں اپنا ہاتھ الجھا کر نرمی سے اس کے ہونٹوں کو چھو کر پیچھے ہٹا۔ اپنے حصے کا اظہار میں بیڈ روم میں کروں گا، کیونکہ اس کے بعد تم سے دور رہنا مشکل ہو جائے گا، مسکراتے لہجے میں کہتا ہوا انان کو بھی مسکرانے پہ مجبور کر کیا۔ تو ابھی چلے؟ فاتن نے اجازت لینے والے انداز میں کہا، تو انان نے مسکراتے ہوئے فاتن کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھاما۔ نبال اپنے سامنے آنے والوں کو جہنم رسید کرتی آگے بڑھی تھی، جب اپنے نام کی پکار پر پلٹی، اپنے سامنے دانیہ اور بسام کو دیکھ کر شدید حیرت ہوئی۔ نبال، مائسا کدھر ہے؟ بسام نے بے چینی سے پوچھا تو نبال نے ہاتھ کے اشارے سے بتایا، تو بسام جلدی سے پلٹتا اسی جانب بڑھا، جبکہ دانیہ سنجیدہ نظروں سے نبال کی طرف دیکھ رہا تھا اور پھر وہ بھاگنے کے انداز میں نبال کی طرف بڑھا۔ نبال ابھی کچھ سمجھتی کہ دانیہ نے اس کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کر دائیں جانب کو اپنا جسم ہوا میں اٹھا کر پیچھے سے آتے شخص کی گردن اپنے ٹانگوں میں دبا کر اسے زمین بوس کیا، جبکہ نبال کو اپنے کندھے ٹوٹتے ہوئے محسوس ہوئے۔ نبال کو اپنے ہاتھ سے اپنے پیچھے کرتے ہوئے قدم آگے بڑھائے، اپنے سامنے آنے والوں کے سینے پہ وار کرتا انہیں جہنم رسید کرتا آگے بڑھ رہا تھا۔ جیسے نبال آگے بڑھنے کی کوشش کرتی تو دانیہ نے اسے گھور کر دیکھتا اور بازو سے کھینچ کر اپنے پیچھے کر دیتا، جس پر نبال گہری سانس بھر کر رہ جاتی۔ اپنے سامنے ایک معصوم سی لڑکی کو درندگی کا نشانہ بنتے دیکھ کر مائسا کو اپنی جان نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ بے جان ہوتے جسم کے ساتھ وہ دیوار سے اپنی پشت ٹکا گئی۔ وہ جیسے یہاں آئی تھی وہاں ایک جھنڈ میں کافی مرد کھڑے تھے۔ مائسا کو لگا وہ ان کا مقابلہ نہیں کر پائے گی، تو اس نے وہ گیس نما بال وہاں پھینکی، جس کے بعد وہ لوگ سیکنڈ میں ہی بے ہوش خر سے بیگانہ ہو گئے۔ ان کے بے ہوش ہونے پر مائسا آگے بڑھی، مگر ان کے گردنوں پر وار کرنا نہ بھولی تھی، مگر جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئی تو اسے باہر کھڑے ان درندوں کی موجودگی کا اصل مقصد سمجھ میں آیا۔ یہ وہی چیز تھی جہاں مائسا راجپوت خود کو کمزور سمجھتی تھی، قدم جیسے زمین سے جگڑ لیے ہو، مگر وہ درندے بنا مائسا کی موجودگی پر دھیان دیے اس معصوم کو نوچنے لگے ہوئے تھے کہ تبھی مائسا کو اپنے چہرے پہ کسی کی گرفت محسوس ہوئی، مگر وہ اس وقت خود کو اتنا بے جان محسوس کر رہی تھی کہ وہ خود کو چھڑوانے کی ہمت نہیں ہوئی، جب پیچھے موجود وجود نے ایک ہاتھ منہ کر کے جبکہ دوسرا ہاتھ اس کے پیٹھ پر رکھ کر پیچھے کو کھینچ کر دروازے سے باہر نکال کر دیوار سے لگایا اور خود مائسا کے سامنے آیا۔ نیلی آنکھیں اس وقت خوف اور شہشت لیے ہوئی تھی، جسم بری طرح سے کپکپا رہا تھا، جسے دیکھ کر بسام نے سختی سے اپنے لب پیچھے
اندر سے آتی چیخ و پکار کو سن کر بسام نے مائسہ کے کانوں پہ ہاتھ رکھنے چاہے، جس نے بسام کے ہاتھ جھٹک کر روتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ بسام اسے بچا لو ورنہ میں مر جاؤں گی، بسام کے کالر کو اپنے ہاتھوں میں دبوچتے ہوئے روتے ہوئے کہا۔ تو بسام نے اس بات میں سر ہلایا، تو چلو میرے ساتھ، بسام نے اپنا ہاتھ آگے کرتے ہوئے کہا۔ تو مائسہ نے نفی میں سر ہلایا تو بسام نے گھور کر اسے دیکھا۔ وہ کمزور لوگ ہیں مائسہ، جو اپنی درندگی دکھا کر خود کو طاقتور سمجھ رہے ہیں، ہم بہادر ہیں، ان کا مقابلہ کرو، ان کے انجام تک پہنچاؤ۔ مائسہ کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں تھامے قدم اندر کی جانب بڑھائے۔ اپنے سامنے کا منظر دیکھ کر بسام کو اپنے جسم پہ شرارے پھوٹتے محسوس ہوئے۔ مائسہ کا ہاتھ چھوڑ کر بسام ان کی جانب بڑھا اور اندھا دھند انہیں مارنے لگا، جبکہ مائسہ پہلے تو کچھ دیر بت بنی کھڑی رہی، اپنے حواس مختل ہوتے محسوس ہوئے، مگر لڑکی کے گھرانے کی آواز پر چونکی، جو زوروں کے تار چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ اپنا کوٹ اتارے جلدی سے لڑکی کے جسم کو ڈھانپا اور بسام کی طرف دیکھا، جس پر ایک شخص پیچھے سے وار کرنے والا تھا۔ ایک ہی جس میں اس نے شخص کے پیچھے پہنچ کر چاقو اس کی گردن پر رکھ کر پوری طرح وار کیا کہ وہ تڑپتا ہوا نیچے گرا، جبکہ مائسہ اس لڑکی کی جانب متوجہ ہوئی، گلاس میں پانی ڈال کر اس لڑکی کے منہ سے لگایا، جسے روتے ہوئے اس نے بامشکل پیا، جبکہ بسام نے اپنا رخ سامنے دیوار کی طرف کر لیا۔ پوری آنکھیں اس وقت لہو جھلکانے کو تیار تھی، مٹھیاں بیچ کر خود پر ضبط کیا۔ لڑکی کے روتے روتے جب وہ نودگی میں جانے لگی تو مائسہ نے اسے ٹھیک کر کے صوفے پہ لٹایا، بری طرح سے اپنے لب کچلتے نم آنکھوں سے اس کے معصوم چہرے کو دیکھا اور اپنے قدم بسام کی جانب بڑھائے، جو پیٹھ کیے کھڑا تھا۔ بسام، لبوں سے ہچکی کی صورت میں بسام کا نام ادا ہوا تو بسام نے تڑپ کر مائسہ کی جانب رخ کیا۔ جب مائسہ روتے اس کے سینے سے آ لگی، بسام کے سینے میں چہرہ چھپاتے جیسے خود کو اس ظالم دنیا سے محفوظ کرنا چاہا، جبکہ بسام نے خاموشی سے اپنا حصار مائسہ کے گرد باندھا۔ وہ اس کی کنڈیشن کو سمجھ رہا تھا، اس لیے بنا کچھ کہے مائسہ کا چہرہ اپنے سامنے کیا اور اس کے آنسو اپنے لبوں سے چنتے اسے آنکھوں سے رونے سے منع کیا۔ مائی بریو بیوٹی، بسام کی سرگوشی پہ مائسہ نے نم پلک اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ جب بسام نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھاما اور قدم آگے بڑھائے، وہ سب ایک ساتھ ہی دروازہ کھول کر ایک ہال نما جگہ پہ داخل ہوئے، جہاں کچھ لڑکیاں ڈانس کرنے میں مصروف تھیں اور کچھ لوگ ایک ٹیبل کے ارد گرد موجود کرسیوں پر بیٹھے باتوں میں مصروف تھے۔ جب ایک دروازے سے ارحم اور شامل، دوسرے سے حیام اور حسام اور تیسرے سے فاتر اور انان داخل ہوئے۔ کچھ ہی دیر بعد نبال اور دانیال اور پھر مائسہ اور بسام داخل ہوئے، جس پر ڈانس کرتی لڑکیاں رک گئیں۔ انان نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں باہر نکلنے کا کہا تو وہ لڑکیاں بھاگنے کے انداز میں وہاں سے نکلیں، جبکہ وہ لوگ ایک دوسرے سے باتیں کرنے میں مصروف تھے، کچھ غیر معمولی پن محسوس کر کے۔ جیسے ہی ان لوگوں نے اپنے اطراف میں دیکھا تو چونک کر اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے۔ ابھی وہ اپنے ہتھیار تھامتے کہ حسام لوگ ان پہ ٹوٹ پڑے۔ حیام جس آدمی کی جانب بڑھتی، ابھی وہ اسے ہاتھ بھی نہ لگا پاتی کہ حسام صاحب اس کے آگے آ جاتے، جسے دیکھ کر حیام گہری سانس بھر کر رہ جاتی۔ سالی ہٹ راستے سے، ایک آدمی نے نبال کو کندھے سے پکڑ کر پیچھے کرتے ہوئے کہا، جو اپنے سامنے کھڑے شخص کی درگت بنانے میں مصروف تھی۔ کندھوں سے کھینچنے پر نبال لڑکھڑاتے ہوئے پیچھے ہوئی کہ اسی شخص نے پوری طاقت سے نبال کے چہرے پر تھپڑ جڑا، جس کے باعث نبال زمین بوس ہوئی، جبکہ یہ منظر دیکھ کر دانیال کو اپنے دماغ کی رگیں پھٹتی ہوئی محسوس ہوئی۔ تن فن کرتا ایک ہی جسم اس آدمی کی جانب بڑھا، جو باہر نکلنے کو پر توڑ رہا تھا۔ اس شخص کا بازو اپنے گرد شنکشے میں لے کر پوری طاقت سے گھمایا کہ بازو ٹوٹنے پر اس شخص کی دردناک چیخیں گونجیں۔ ہاتھ کیسے لگایا؟ اس شخص کا سر سامنے دیوار پر پوری قوت سے مارتے دانیال نے غرغراتے ہوئے کہا۔ اس شخص کو جہنم رسید کرنے کے بعد دانیال نے اپنا رخ نبال کی طرف کیا، جس کے ہونٹ سے خون رس رہا تھا، جسے دیکھ کر ناریل نے بامشکل اپنے اشتعال پر قابو پایا اور پیچھے مڑ کر اس کے مرے ہوئے شخص پر پھر سے ٹھوکروں کی بارش کر دی۔ اب اگر تم نہ ہٹی تو یہ نہ ہو حیام کہ انہیں چھوڑ مجھے دو، تھپڑ تمہیں لگانے پڑیں گے، حسام نے دبے دبے لہجے میں غرراتے ہوئے حیام سے کہا، جو آگے بڑھ کر ان لوگوں پر وار کرنے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ حسام اسے ہر بار روک کر پیچھے کر رہا تھا۔ تبھی ارحم کی نظر حیام کا نشانہ لیتے شخص پہ پڑی تو ایک ہی جسم میں وہ حیام کی طرف بڑھا۔ اپنے پیچھے گولی کی آواز سن کر اور ارحم کی چیخ سن کر حیام جھٹکے سے مڑی، جہاں ارحم نے درد برداشت کرتے ہوئے اپنے ہونٹ سختی سے بھیجے ہوئے تھے۔ وہ شخص دوبارہ سے گولی چلاتا کہ حیام نے آگے بڑھ کر ارحم کو سائڈ میں دھکا دیا اور اس کے سامنے خود کھڑی ہو گئی، لیکن تب تک وہ شخص گولی چلا چکا تھا، جو حیام کے سینے کو چیرتی ہوئی گزری تھی۔ نیچے گرنے سے پہلے وہ شخص پہ گولی چلانا نہیں بھولی تھی۔ حیام کے نیچے گرنے پر ہال میں موت سا سناٹا چھا گیا تھا۔ حسام راجپوت بے جان ہوتا گھٹنوں کے بل نیچے گرا، اپنے سامنے اپنی زندگی کو خون میں لت پت دیکھ کر جسم سے جان نکلتی محسوس ہوئی۔
وہ تو इसे किसी शख्स की तरह बढ़ने नहीं दे रहा था, कहीं इसे छोटी सी चोट भी ना लग जाए। लेकिन अब वो खून में लथपथ इसके सामने ज़मीन पर पड़ी थी। सबसे पहले शामिर को होश आया। वो जल्दी से अरम की जाने बढ़ा, जबकि दानियल ने हयाम की तरफ आया और इसे अपनी बाजू में भरकर भाग की जानिब दौड़ लगाई। मेल डॉक्टर नहीं जाएगा। आईसीयू में दाखिल होते डॉक्टर का गिरेबान पकड़कर सामने अपनी सुर्ख अंगारा होती आंखों से फातिन की तरफ देखकर सद लहजे में कहा। तो दानियल ने अपनी मीठे मुठ्ठियाँ बीजी। मर जाएगी वो, दानियल ने दबे दबे लहजे में खर्रा कर कहा। तो हसाम ने खौनखान नजर से दानियल को देखा। तो मर जाए, लेकिन मेल डॉक्टर नहीं जाएंगे। हसाम ने सद लहजे में कहा। तो फातिन ने गहरी सांस लेकर हसाम का हाथ डॉक्टर के गिरेबान से हटाया। नहीं जाएंगे मेल डॉक्टर, आप डॉक्टर किरण को भेजिए, फातिन ने डॉक्टर से कहा। तो वह इस बात में सर हिलाता वहाँ से चला गया। कुछ ही देर बाद ही वहाँ में फीमेल डॉक्टर आई, जिसने सर हिलाकर फातिन को सलाम किया और आईसीयू में दाखिल हो गई, जबकि अनान अपने गले लगी रोती हुई माइसा को चुप करवा रही थी। दानियल ने मुड़कर इन तीनों की तरफ देखा। आजमाइशें टीके ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो इन्हें दुख दर्द से बचाना चाहते थे, मगर हर बार पहले से बढ़कर गहरा जख्म मिल रहा था। दानियल ने नबाल की तरफ देखा, जिसके माथे पर अभी भी पट्टी बंधी हुई थी और वो साकित सी ज़मीन पर नजरें टिकाए बैठी थी। दानियल ने अपने कदम निबाल की जानिब बढ़ाए और इस बाजू से पकड़कर उठाया, जबकि निबाल बेजान से इसके साथ खींचती चली गई। फातिन के ऑफिस में दाखिल होकर निबाल को सोफे में बिठाकर दानियल घुटनों के बल इसके ज़मीन पर बैठ गया। परी, मोहब्बत से चोर लहजे में पुकारा। तो निबाल ने अनजान नज़र से दानियल की तरफ देखा और फिर अपने खून से रंगे हाथों को, जिस पर दानियल ने लबीस कर निबाल के हाथों को अपने हाथों में कैद कर लिया। इंशाअल्लाह सब ठीक हो जाएगा, निबाल के हाथों को सहलाते हुए कहा। तो निबाल की आंखें पल में लबालब पानियों से भर गई। गुलाबी लब बुरी तरह से कँपकँपाने लगे। हमने किसी के साथ बुरा नहीं किया, ना किसी का बुरा चाहा, तो फिर हर बार हम ही क्यों? अजानी अंदाज में चीखते हुए कहा। तो दानियल ने अपने लब भींचे। इस माशरे में किसी औरत को पसंद की शादी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो तो अपनी ज़िंदगी जी लेते हैं, लेकिन सारी सजाएं तो औलाद के लिए रह जाती है। ना हमारे बाबा मामा से शादी करते, ना हम इस हाल में होती। दादी पता है क्या कहती थी? दानियल का कॉलर हाथों में दबोचते रोंदी आवाज़ में कहा। तो दानियल ने अपनी सुर्ख नज़रें नेपाल के चेहरे पर टिका थी। वो कहती थी हम भी अपनी माँ की तरह बद किरदार होंगी। इनकी ये बातें मेरी बहन का बचपन खा गई। इसकी उम्र से पहले इसे समझदार बना गई। पहले हमारे माँ बाप का रिश्ता हमारे लिए सज़ा बना, फिर इसके बाद तुम लोगों से जुड़ा रिश्ता हम लोगों की एहसाब बन गया। ना ही हमें अपने माँ बाप का रिश्ता राज आया, ना ही तुम लोगों से जुड़ा अपना रिश्ता। दानियल को पीछे को धक्का देकर अजानी अंदाज में चीखी, अपने बालों को नोचने लगी, जबकि निबाल की बातों पर दानियल की आंखें लहू झलकाने जैसी हो गई। गर्दन की रगें तनकर वाज़ेह होने लगी कि तभी निबाल ने रोते हुए अपने माथे पर लगी पट्टी को खींचकर उतारा। तो पल में चेहरा खून से तर हो गया। व्हाट द हेल! दानियल एक ही चुस्त में निबाल के पास पहुंचा और इसके जख्म पे हथेली रखे खून रोकना चाहा, जबकि निबाल दानियल के सार में पूरी तरह से फड़फड़ाने लगी। निबाल के दोनों हाथ को अपनी गिरफ्त में लेकर इसकी पूंछ पर बांध दिए और इसके जख्म पर अपनी हथेली रख दी कि तभी चीखों की आवाज़ सुनकर फातिन अपने ऑफिस में दाखिल हुआ, मगर आगे का मंजर देखकर इसे अपने पाँव तले से ज़मीन निकलती हुई महसूस हुई। निबाल का रोना जब हिचकियों में बदला तो दानियल ने नरमी से अपने सार में ले लिया। प्लीज़ चले जाओ यहाँ से, हम लोगों को हमारे हाल पे छोड़ दो, अपनी बहनों को खोने का हौसला नहीं है हमें, खुदा के वास्ते चले जाओ। हिचकियों से रोती हुई दानियल राजपूत का दिल लहूलुहान कर गई। तभी फातिन ने आगे बढ़कर फर्स्ट एड बॉक्स निकाला, जबकि गुनोदगी में जाती निबाल को दानियल ने सख्ती से खुद में बीस लिया। निबाल के बालों में अपना चेहरा छुपाया तो न जाने कितने आंसू दानियल राजपूत की आंखों से बहकर निबाल के बालों में जब्स हो गए। नरमी से इसे खुद से पीछे करके सोफे पे लेटाया और फातिन को इसकी बैंडेज करने का इशारा किया। हर गुजरता पल हसाम राजपूत को बेजान कर रहा था। आईसीयू के दरवाजे से सर टिकाए न जाने वो कितने ही आंसू बहा चुका था कि तभी कुछ याद आने पर अपने कदम प्रेयर रूम की तरफ बढ़ाए। ए मेरे पाक परवरदिगार, तू तो बड़ा रहम करने वाला है। अपना ज़ख्मों से चोर और लहूलुहान हुआ वजूद लिए तेरे दर पर आया हूँ, मुझ पर रहम कर दे मेरे अल्लाह, मेरे हाल पर रहम कर दे। तू तो कुन फ़यकून का मालिक है, तू चाहे तो क्या नहीं मुमकिन। मैं तो तेरी रज़ा में राज़ी हूँ मौला, मगर ये दिल, रोते हुए अपना सर सजदे में झुका दिया, ये दिल इसकी हिजर में बहुत तड़पा है मौला।
اس کے بغیر یہ زندگی بس گزاری تھی میں نے، اب اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں تیری دی ہوئی اس نعمت کا ناشکرا بن جاؤں گا۔ مجھے مانگنے کا سلیقہ نہیں ہے، لیکن مانگنے تیرے ہی در تجھ سے ہی آتا ہوں۔ مجھ سے حیام کو مت چھین اللہ، میں نہیں جی سکوں گا۔ ہچکیوں سے روتا ہوا کہیں سے بھی مغرور حسام راجپوت نہیں لگ رہا تھا۔ وہ جیسے دعا مانگ کر آئی سی یو کی جانب آئے تو ڈاکٹر کو باہر آتا دیکھ کر ایک ہی چشم میں اس کی جانب بڑھا۔ ڈاکٹر میری وائف کیسی ہے؟ اپنی آواز پہ قابو پا کر کہا تو ڈاکٹر نے مسکرا کر حسام کی طرف دیکھا۔ آپ اسے معجزہ کہہ لیں یا کچھ بھی، آپ جلدی سے بتائیں کہ ہوا کیا ہے؟ ڈاکٹر کی بات کاٹتے ہوئے حسام نے دھاڑتے ہوئے کہا تو انا نے اٹھ کر حسام کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر اسے حوصلہ دینے کی کوشش کی۔ الحمدللہ سے ماں اور بچے دونوں ٹھیک ہیں۔ ڈاکٹر کے کہنے پر حسام کو ایسا لگا کہ کسی نے اس کی بے جان وجود میں روح پھونک دی ہو، جبکہ آخری بات پر اسے جھٹک کر ڈاکٹر کی جانب دیکھا۔ بچہ ٹوٹتے ہوئے لفظ منہ سے ادا ہوئے تو ڈاکٹر نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ جی بالکل مسٹر حیام، یور وائف از 1 week پریگننٹ، اور یہ ایک معجزہ ہی ہے کہ اتنا خون بہہ جانے کے باوجود ان کے بچے پہ کوئی اثر نہیں پڑا۔ وہ کہتے نا پنجابی میں جنوں اللہ رکھے اونوں کون چکھے، ڈاکٹر نے مسکرا کر کہا، جبکہ حسام ساکت سا بند دروازے کو دیکھ رہا تھا، جبکہ انان اور مائسہ کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ انہیں روم میں شفٹ کرنے لگے ہیں، ان کے ہوش میں آنے پر آپ ان سے مل سکتے ہیں، ڈاکٹر نے حنان کی طرف دیکھ کر کہا اور آگے بڑھ گئی، جبکہ حسام ابھی بھی اپنی جگہ پر ساکت کھڑا تھا۔ بھائی آپ پاپا بننے والے اور میں خالہ، حسام کے گلے لگتے انان نے روتے ہوئے کہا تو حسام کا جیسے سکتا ٹوٹا۔ انان کو پیچھے کر حسام راجپوت ہاسپٹل کے کوریڈور میں سجدہ ریز ہو گیا۔ مانا کہ حسام راجپوت کو اپنے رب سے مانگنے کا ڈھنگ نہیں تھا، مگر اس کا رب تو بے شمار نوازنے والا تھا نا۔ حسام راجپوت نے جب اپنی ٹوٹی پھوٹی دعاؤں سے اپنے رب سے کچھ مانگا تھا تو اسے اس سے بڑھ کر نوازا گیا تھا۔ مائسہ اور انان نے نم نظروں سے اپنے بھائی کو دیکھا۔ حیام اور ارحم کو روم میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ انان لوگ حیام سے مل کر اب ارحم کے روم میں تھے۔ وہ چاہتی تھی کہ اب حسام اس سے مل لے جو کب سے باہر بیٹھا تھا، ہر بار دروازے کے پاس جا کر پلٹ جاتا اور ہمت کر کے حسام نے اپنے قدم اندر رکھے، اپنے پیچھے دروازے کو لاک کرتا وہ کھڑکیوں کی جانب بڑھا۔ کھڑکیوں کے شیشوں پہ کارٹنز گرتے اپنے قدم حیام کی جانب بڑھائے، آنکھیں نم تھی مگر ایک خوبصورت سی چمک لیے ہوئے تھی۔ حیام کے پاس آ کر اپنے دونوں ہاتھ اس کے اطراف میں رکھ کر اس کے چہرے پر جھکایا، ہونٹوں پر نہ ختم ہونے والی مسکراہٹ تھی۔ جھک کر حیام کے ماتھے پر اپنا شدت بھرا لمس چھوڑا، دونوں گالوں کو چھو کر نظریں نیلے پڑتے ہونٹوں پر گئی تو جھک کر انہیں نرمی سے چھوا۔ شکریہ زندگی، نم لہجے میں کہتے نظریں حیام کے پیٹ پر مرکوز کی اور ہاتھ ہٹا کر پیچھے ہوا اور حیام کے پاس ٹک گیا، اور پھر اس دن کی طرح بنا کسی چیز کی پرواہ کیے حیام کی شرٹ پیٹ سے سرکائی، نرمی سے اپنے ہاتھ کی پشت پر پیٹ پہ پھرتے ایسے احساس کو محسوس کرنا چاہا، جھک کر نرمی سے اپنے ہونٹ حیام کے پیٹ پہ ثبت کر دیے۔ اپنے پیٹ پر دہکتا ہوا لفظ محسوس کر حیام نے اپنی آنکھیں وا کی، کچھ دیر تو غائب دماغی سے وہ چھت کو گھورتی رہی، پھر نظریں خود پر جھکے وجود پر جھک گئی تو ہونٹوں پہ مسکراہٹ رنگ گئی۔ اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر حسام کے بالوں میں اچھا دیا، جس پر حسام نے چہرہ اٹھا کر حیام کی طرف دیکھا۔ انان لوگوں نے بھی ابھی حیام کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا، وہ چاہتی تھی کہ اس بات اسے حسام بتائے۔ نرمی سے حیام کا ہاتھ تھام کر اس پر اپنے ہونٹ رکھے اور مسکراتی نظروں سے حیام کو دیکھا۔ مجھے تو لگا تھا مجھ سے ناراض ہوں گے، مگر یہاں تو موصوف مسکرا رہے ہیں۔ حیام کے کہنے پر حسام کا دلکش قہقہہ گونجا۔ موصوف اپنی پیاری سی بیٹی کے آنے کی خوشی میں اس کی پیاری سی مما کو معاف کر رہے ہیں، حیام کے ناک دباتے ہوئے کہا تو حیام نے حیران نظروں سے حسام کی جانب دیکھا، آنکھیں پل میں لبالب پانیوں سے بھر گئی۔ حسام آپ کی بیٹی، ٹوٹے پھوٹے لفظ منہ سے ادا ہوئے تو حسام نے حیرانگی سے حیام کی جانب دیکھا۔ وہ صرف حسام کی بیٹی تو نہیں ہوگی کہ کس سے شادی کی آپ نے؟ اپنی بات کہہ کر چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، جس کے بعد سینے پر لگے اسٹیچز پر کھچاؤ پڑنے لگا، مگر یہاں وہ پرواہ کسے تھی؟ حیام کی بات پر حسام کا دل چاہا قہقہہ لگائے، مگر اس کی کنڈیشن کے پیش نظر جلدی سے اس کے چہرے پہ سے ہاتھ ہٹائے۔ ہماری بیٹی حیام، تمہاری اور میری؟ حسام کی بات پر حیام نے اپنی نم پلکیں اٹھا کر حسام کی جانب سے بے یقینی سے دیکھا تو حسام نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا، تمہیں اپنا آپ ادھورا لگتا تھا، دیکھو آج تم مکمل ہو گئی ہو اور میں بھی، حیام کے رخسار پر اپنا انگوٹھا پھیرتے ہوئے کہا اور جھک کر حیام کو اپنے سار میں لیا۔ اب میں تمہارے منہ سے کوئی فضول بات نہ سنوں اور ان آنکھوں میں آنسو بھی نہ دیکھوں، ورنہ بہت برا پیش آؤں گا میں تمہارے ساتھ۔
हसाम ने सख्त लहजे में कहा तो हयाम ने मुस्कुराते हुए उसके चेहरे की जानिब देखा, जो अब उठकर हयाम को नरमी से एक साइड पर करके इसके साथ नींदराज हो गया था। अपना एक हाथ हयाम के पेट पर रखे जबकि दूसरा इसके सर के नीचे रखे हयाम के चेहरे को देखने में मुंह था, जो फिर से गनुदगी में जा रही थी। झुककर अपने लब शिद्दत से हयाम के गाल पर सबत किए और उसे देखते ही देखते खुद भी नींद की वादियों में गुम हो गया। मैं ठीक हूँ निबाल, तुम जाकर रेस्ट करो, अरहम ने निबाल को देखकर कहा, जिसकी रंगत में जर्दियाँ घुली हुई थी। अरहम के कहने पर माइस और अनान ने भी इसकी जानिब देखा। जाओ निबाल, फातिन के ऑफिस में जाकर रेस्ट कर लो। थोड़ी देर तक माइसा हयाम और अरहम भाई के कपड़े लेने जाएगी तो तुम भी साथ चली जाना। अनान के कहने पर निबाल ने अस्पात में सर हिलाया और कमरे से निकलती चली गई। अभी से ऑफिस में आए कुछ ही देर हुई थी कि खटपट की आवाज़ पर निबाल ने आंखें खोली तो नजरें अपने सामने सुर्ख अंगारा आँख के लिए तानियल से टकराई, जो टेबल पर खाने का सामान रख रहा था। ये खाना लेकर आया हूँ, इसे खा लो, इसके बाद चला जाऊँगा, मगर सिर्फ ऑफिस से, तुम्हारी ज़िंदगी से नहीं, फिर चाहे मेरा साथ तुम्हारे लिए अज़ाब हो या सज़ा। सच लहजे में कहकर ट्रे निबाल की तरफ बढ़ाई। मुझे भूख नहीं, तीन लफ्ज़ी जवाब देकर निबाल ने रुख मोड़ लिया, जबकि निबाल के लहजे पर दानियल ने सख्ती से अपने लिप भींचे और ट्रे थामे निबाल के सर पर खड़ा हुआ। बाजू से थाम कर निबाल को एक झटके में बिठाया और ख़ुद इसकी पुष्ट पर बैठकर ट्रे निबाल की गोद में रखी। मेरे दिमाग में पहले ही तुम्हारी बकवास सुनकर बहुत गर्म है, फजूल के नखरे छोड़कर 5 मिनट में से ख़त्म कर दो, वरना मैं तुम्हें ख़त्म करने में 5 मिनट भी नहीं लगाऊंगा और फिर तुम्हारा दूर जाने का ख्वाब भी अच्छे से पूरा हो जाएगा। अपने हाथ निबाल के पेट पर बांधकर थोड़ी से इस कंधे पर टिकाकर सतलज में एक एक लफ्ज़ चबाकर अदा किया तो निबाल को अपनी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट महसूस हुई। दानियल के डर से निबाल ने बिना चू चरा किए खाना शुरू कर दिया, क्योंकि इस बात का इसे बाद में एहसास हुआ कि उसे क्या कुछ कह चुकी थी। माना कि इस वक्त वो होश में नहीं थी, लेकिन हर बार की तरह वो इससे भी दूर जाने का कह चुकी थी। निबाल को खाना खाते देखकर दानियल ने इसके बाल गर्दन से हटाकर वहाँ अपना दहकता लम्ब छोड़ा, जिस पर निबाल के हाथ पूरी तरह से कँपकँपाए। निबाल के पेट पर गिरफ्त बढ़ाते हुए इसे सख्ती से खुद खुद में बींच लिया। दानी अपने खुश पड़ते होठों पर जबान फेर कर पुकारा, डोंट यू डेयर मिसेस दानियल राजपूत, अगर एक लफ्ज़ भी कहा तो मैं इस बात का भी लिहाज नहीं करूँगा कि हम इस वक्त कहाँ हैं। निबाल के कान की लौ को दांतों में दबाकर छोड़ते हुए कहा तो निबाल को अपने पूरे वजूद में सर्द लहर सरायत करती महसूस हुई। निबाल की गोद से ट्रे पकड़कर नीचे रखी और एक ही झटके में निबाल को सोफे पर गिराकर इस पर झुकाया। अपने लब निबाल के लबों पर रखकर पूरी शिद्दत से इसके सांसों से अपनी सांसें उलझा दी। दानियल की शिद्दत पर निबाल ने इसका कॉलर थामना चाहा तो दानियल ने ऐसा न करने दिया। निबाल के दोनों हाथ अपनी सख्त गिरफ्त में लेकर सर के ऊपर लॉक कर दिए, जबकि एक हाथ निबाल की कमर पर हाइल करके इसे खुद में बींच लिया। दानियल की शिद्दत पर निबाल को अपने मुंह में खून का जायका महसूस हुआ, जबकि दानियल बिना निबाल के बिगड़ते तनफ़ुस की परवाह किए इसके होठों पे शिद्दत से झुका रहा। कतरा कतरा निबाल की सांसों को खुद में उंडेलते दिल में लगी आँख को पुरसुकून करना चाहा।